बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवरदिगार आलम के हुक्म से अल्लाह के रसूल ने दावत-ए-ज़ुल शीरा का इनेकाद किया और अपना ऐलान नबूवत किया, लेकिन चंद गिनी चुनी हस्तियों के अलावा किसी और ने आपकी नबूवत पर ना ईमान लाए, ना अल्लाह की तौहीद पर, अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाए। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा तज़किरा अल्लाह के रसूल की गमगुसार बीवी, अल्लाह के रसूल की चहीती ज़ौजा हज़रत खदीजतुल कुबरा का करना चाहूँगी। हज़रत खदीजतुल कुबरा वो वाहिद हस्ती हैं कि जिनकी दहलीज़ पर अल्लाह के रसूल सेहरा बांध कर और बारात लेकर गए हैं। क्या कहना उस बीबी की अज़मत का, क्या कहना उस बीबी की फ़जीलत का कि उस बीबी को अहले अरब ने मलिकतुत तज्जार का लक़ब दिया था, यानी ताजिरों की मलका का। और आपका सामान तिजारत लेकर अल्लाह के रसूल जाया करते थे और आपने अपने हबशी ग़ुलाम मैसरा को ये आपने कहा था कि मोहम्मद की हर हरकातों सकनात की इत्तला तो मुझे देना। तो मैसरा ने हज़रत बीबी खदीजा के कौल के मुताबिक अल्लाह के रसूल की तमाम हरकातों सकनात का बखूबी जायज़ा लिया। और उसके बाद जब आप लोग सामान तिजारत लेकर सफ़र से वापस आए हैं तो आपने बताया बीबी खदीजा को कि एक मरतबा रास्ते में बारिश हुई और बारिश होने के बायस जो खजूरें और अनाज हम लेकर गए थे वो थोड़ा सा भीग गया। तो अल्लाह के रसूल ने जब बाज़ार में अपने अजनास को बेचना शुरू किया तो आपने गीला जो हो गया था सामान तिजारत उसको एक तरफ रखा और जो खुश्क सामान तिजारत था उसको आपने दूसरी तरफ रखा। और फिर आपने कहा कि ये गीला सामान तिजारत है, इसको मैं कम निर्ख पर दूंगा क्योंकि ये गीले होने की वजह से इसका वज़न ज़्यादा हो गया है और जब ये दोबारा खुश्क होगा तो इसका वज़न कम हो जाएगा। बस आपकी ईमानदारी के चर्चे हो गए और लोगों ने जौक दर जौक आकर आपसे सामान तिजारत ख़रीदा और आपका इतना सारा सामान तिजारत कुछ ही देर में फ़रोख्त हो गया। अब मैसरा ये सब बातें देख रहा था। मैसरा ने देखा कि एक जगह कुएं में गए हैं और वहाँ पर कड़वा पानी था और पूरे मजमे को प्यास लग रही थी। बस अल्लाह के रसूल ने अपना लुआब दहने मुबारक उस कुएं में डाला है और उस कुएं का पानी शहद के जैसा शीरी हो गया। और फिर मैसरा ने यह भी नोट किया कि अल्लाह के रसूल जहाँ जहाँ जाते हैं एक बादल का टुकड़ा आपके सर के ऊपर साया फिगन रहता है। अब इन सारे मोजज़ात का वो मुशाहिदा करता रहा और इन तमाम तर मुशाहिदात को उसने जाकर बीबी खदीजा के सामने बयान किया। बीबी खदीजा अल्लाह के रसूल के कौल व फ़ेल से, उनके किरदार से, उनकी सीरत से बहुत मुतासिर हुई और अरब के कायदे के मुताबिक आपने शादी का पैगाम अल्लाह के रसूल को भिजवाया कि जिसको अपने बुजुर्गों से मशवरे के बाद अल्लाह के रसूल ने कबूल किया है। और इस तरह आपका अक़्द हज़रत खदीजतुल कुबरा से करार पाया। और हज़रत खदीजतुल कुबरा जैसी गमगुसार बीवी, मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि मलिकतुत तुज्जार आपको कहा जाता था, यानी ताजिरों की मलका। तो आपके पास मालो दौलत कितना होगा। तो आपने जब अल्लाह के रसूल ने ऐलान नबूवत किया और नबूवत के ऐलान के बाद जब पूरे अहले मदीना की जानिब से, अहले अरब की जानिब से आपका सोशल बाइकाट किया गया तो उस वक्त अल्लाह के रसूल दिल मलूल बैठे थे। जाहिर है नया नया इस्लाम आया है, लोग आपकी कफ़ालत में हैं और जो लोग इस्लाम के दायरे में दाखिल हो रहे हैं उन्हें अपने ख़ानदान की जानिब से, उन्हें अरब मुआशरे की जानिब से बाइकाट की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। तो आपको मालो दौलत की ज़रूरत थी। तो तारीख़ में हमें मिलता है कि हज़रत खदीजा एक जानिब बैठी हैं और आपके सामने रसूल खुदा बैठे हैं और बीबी खदीजतुल कुबरा ने अपने पास मौजूद ज़रो जवाहिर के ढेर लगाए हैं और तारीख़ के अल्फाज हैं कि वो ज़रो जवाहिर के ढेर एक बुलंद पहाड़ी की, एक बुलंद चोटी की सूरत इख्तियार कर गए कि अल्लाह के रसूल और बीबी खदीजतुल कुबरा एक दूसरे की नज़र से ओझल हो गए हैं और वो तमाम तर मालो दौलत का ढेर इतनी वुसअत इख्तियार कर गया कि अल्लाह के रसूल और बीबी खदीजतुल कुबरा एक दूसरों की नज़र से ओझल हो गए। और बीबी खदीजतुल कुबरा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, ए मोहम्मद, ये मेरा सारा मालो दौलत आपके कदमों की खाक के बराबर है और आप ये मेरा मालो दौलत ले जाइए
اور اسلام کی تبلیغ کیجئے، اسلام کی اشاعت کیجئے، تو تاریخ کی اللہ کے رسول کی پہلی مددگار حضرت خدیجۃ الکبریٰ، اور کیا کہنا کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی فضیلت کا کہ رسول کی صاحبزادی حضرت فاطمہ زہرا آپ ہی کے صدف عصمت سے اس دنیا میں متولد ہوئی ہیں۔ اور حضرت رسول خدا کے فضائل بہت ہیں کہ میں بیان کرتے کرتے تھک جاؤں، آپ سنتے سنتے تھک جائیں، لیکن اللہ کے رسول کے فضائل کم نہیں ہوں گے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ پروردگار عالم نے ہر نبی کو معجزے عطا کیے ہیں۔ حضرت عیسیٰ کو پروردگار عالم نے معجزہ عطا کیا کہ آپ مردے پر ہاتھ پھیر دیتے تھے تو وہ زندہ ہو جاتا تھا، آپ کسی بیمار پر ہاتھ پھیر دیتے تھے تو پروردگار عالم کے حکم سے اس بیمار کو شفا حاصل ہو جایا کرتی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پروردگار عالم نے عصا دیا تھا۔ حضرت ابراہیم کے بھی معجزے تھے، آپ آگ کو گل و گلزار بنا دیا کرتے تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو پروردگار عالم نے یہ معجزہ عطا کیا تھا کہ آپ لوہے کو اپنے ہاتھ میں لیتے تھے تو وہ لوہا موم کی مانند نرم ہو جایا کرتا تھا، اور آپ اس لوہے کی مدد سے، آپ اپنے ہاتھ سے نرم ہوئے ہوئے لوہے کی مدد سے آپ اسلحہ بنایا کرتے تھے اور مختلف چیزیں بنایا کرتے تھے۔ تو پروردگار عالم نے خاتم الانبیاء کو ایسے معجزات عطا کیے کہ آپ کے سر کے بالوں سے لے کر آپ کے پاؤں کے ناخن تک پروردگار عالم نے ایک ایک عضو کو معجزہ بنا دیا تھا۔ پر حضرت علی کے پاس ایک مرتبہ ایک صحابی آیا اور کہا کہ اے علی، آپ اللہ کے رسول کو بہت محبوب ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ رسول کی سیرت میرے سامنے بیان کریں۔ تو اللہ کے رسول کے اس ولی نے تبسم فرمایا اور تبسم فرما کر کہا کہ کیا کہنا اس نبی کے فضائل کا، اس نبی کے شمائل کا کہ جس کے سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک ایک ایک چیز کو پروردگار عالم نے معجزہ بنایا ہے۔ کہا کہ رسول اللہ کا قد میانہ تھا، لیکن اللہ کے رسول کو پروردگار عالم نے یہ معجزہ عطا کیا تھا کہ جب آپ کسی طویل القامت نبی کے ساتھ، کسی طویل القامت شخص کے ساتھ سفر کیا کرتے تھے تو وہ طویل القامت شخص آپ کے برابر میں آ کر کھڑا ہوتا تھا تو اللہ کے رسول کا قد معجزے سے بلند ہو جایا کرتا تھا۔ یعنی کوئی بھی طویل القامت شخص کے برابر میں اللہ کے رسول کا قد نیچا نہیں ہوتا تھا، بلکہ پروردگار عالم کے حکم سے اللہ کے رسول کا قد بلند ہو جایا کرتا تھا۔ کہا اللہ کے رسول کا دوسرا معجزہ یہ کہ پروردگار عالم نے آپ کے بدن مبارک کا سایہ تک نہیں رکھا تھا۔ کیوں کہ اگر آپ کا سایہ ہوتا اور آگے یا پیچھے آپ کا سایہ ہوتا تو جو آپ کے ہم قدم ہوتے وہ آپ کے سائے پر پیر رکھتے، سائے پر قدم رکھتے۔ تو پروردگار عالم کو یہ گوارا نہیں تھا کہ میرے محبوب نبی کے سائے تک کی بے ادبی ہو۔ اور کیا کہنا اس نبی کا کہ آپ کے لعاب دہن تک میں معجزہ تھا کہ آپ جہاں پر کوئی کنواں آپ دیکھتے تھے کہ کوئی کنواں نہیں ہے یا کنویں کا پانی کڑوا ہے، وہاں پر آپ لعاب دہن مبارک ڈال دیا کرتے تھے اور آپ کے لعاب دہن مبارک کی برکت سے وہ کنویں کا پانی شہد کی مانند شیریں ہو جایا کرتا تھا۔ اور آپ کو پروردگار عالم نے یہ معجزہ بھی عطا کیا تھا کہ دیکھیں تمام تر انبیاء کے معجزات ان کی ہستی تک محدود تھے، لیکن اللہ کے رسول کو پروردگار عالم نے 2 معجزے ایسے عطا کیے ہیں جو اللہ کے رسول کے بعد ابھی بھی موجود ہے اور انشاءاللہ تا قیامت تک وہ معجزے جاری رہیں گے۔ وہ ہے قرآن اور اہل بیت۔